बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ अल-मेहदी फ़िल क़ुरआन मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामज़िल्लहु की तालीफ़ शुदा कुतुब में से एक है। ये किताब दर हकीकत उन 10 क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो तफ़सीरन, तावीलन, तंज़ीलन, तदबीक़न या तशबीहन हज़रत इमाम मेहदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की अज़मत पर दलालत करते हैं। मर्ज आली क़द्र दामज़िल्लहु ने इन आयात को कुतुब आम्मा जैसे सुलेमान क़ंदूज़ी की किताब यनाबिउल मवद्दा वग़ैरह से साबित किया है कि ये तमाम आयात इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से मुताल्लिक़ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अत्ताहिरीन वल्लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन। परवरदिगार आलम कुरान करीम में फ़रमाता है सूरह बक़रा की इब्तिदाई आयत में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदन लिल मुत्तक़ीन। जिस तरह से गुज़श्ता जलसे में आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ किया था कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानिब से जो तौफ़ीक़ हासिल हुई है कि ख़ुद आपके मकाम पे कि जो मकाम आप हमारे पीछे देख सकते हैं, मकाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में मस्जिद सहला में, यहाँ पे इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़्यादा से ज़्यादा मारिफत हासिल करने के लिए उन आयात को पेश किया जाएगा कि जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुर्तबित हैं और उनको अहले सुन्नत के मनाबे और शियों के मनाबे से उन रिवायात को बयान किया जाएगा। तो पहली आयत जिसको इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुर्तबित किया जा सकता है वो सूरह बक़रा की यह आयत है कि हुदन लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनून बिल ग़ैब। यहाँ के ऊपर मुअल्लिफ़ किताब हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी फ़रमाते हैं कि रिवायत की है हाफ़िज़ सुलेमान अल-क़ंजूज़ी अल-हनफ़ी कि ये एक सुन्नी आलिम दीन, इनकी किताब का नाम है यनाबिउल मवद्दा। इन्होंने अपनी किताब में इसको नक़ल किया है जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से। तो ये शियों की किताब नहीं है बल्कि ये रिवायत सुन्नी और अहले सुन्नत के मनाबे से और उनके रेफरेंस से हम तक पहुँच रही है कि जिसके अंदर एक यहूदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाज़ सवालात करता है और उसके इन सवालों में से एक सवाल ये है कि आपके बाद कौन औसिया होंगे। वो उनके औसिया के बारे में सवाल करता है। वो कोई आम यहूदी नहीं था बल्कि हिब्र था, मिन अहबारिल यहूद, यानी यहूदियों के उलमा में से था। और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके औसिया, जो आपके बाद आने वाले औसिया होंगे, उनके बारे में सवाल किया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक करके अपने औसिया का नाम गिनाना शुरू किया। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उसके बाद इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यहाँ तक कि रसूल अकरम ने फरमाया फ़बाअदुहु इब्नुहु मुहम्मद, और 11वें इमाम के बाद उनके बेटे मुहम्मद होंगे। आपको या मुस्तहज़र हो इंशाअल्लाह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि का नाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का नाम है, इमाम ज़माना का नाम रसूलुल्लाह का नाम है, उनकी कुन्नियत इमाम ज़माना की कुन्नियत है। दोनों के नाम और कुन्नियत एक ही है। इस तरह से रिवायात में आया है कि रसूल अकरम ने फरमाया कि मेरे नाम का होगा और मेरी कुन्नियत है अबुल क़ासिम, वही उनकी भी कुन्नियत होगी। लिहाजा इमाम फरमाते हैं कि 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद उनके बेटे होंगे कि जिनका नाम क्या है, इब्नुहु मुहम्मद, कि जिनका नाम है मुहम्मद, युदआ बिल मेहदी, और उनको मेहदी के नाम से जाना जाएगा। और किस नाम से जाना जाएगा, वल क़ाइम अज्जलल्लाहु फ़रजह, वल हुज्जा, और उनको हुज्जत के नाम से जाना जाएगा। फ़यग़ीब, वो गायब हो जाएंगे।
یعنی پردے غیب میں چلے جائیں گے۔ تو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودی عالم دین یہودی عالم کو وہ اس بات کو سمجھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ فرماتے ہیں کہ یغیب ثم یخرج، اس کے بعد ایک غیبت کے بعد امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام وہ خروج کریں گے، وہ نکلیں گے، پردے غیب سے باہر آئیں گے۔ فَإِذَا خَرَجَ يَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا كَمَا مُلِئَتْ ظُلْمًا وَجَوْرًا۔ تو رسول اکرم فرماتے ہیں کہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، کہ جس طرح سے ان کی غیبت کے زمانے میں زمین ظلم و جور سے بھری ہوگی، اس کو آ کے عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ پھر فرماتے ہیں طوبیٰ للصابرین فی غیبتہ، مبارک ہو ان لوگوں کو کہ جو ان کی غیبت میں صبر کرتے ہیں۔ تو یہ طوبیٰ یہ بشارت کا لفظ ہے، جس طرح سے بعد میں آنے والی آیات میں بھی اس چیز کو انشاءاللہ ذکر کریں گے۔ رسول اکرم فرماتے ہیں طوبیٰ للصابرین فی غیبتہ، ان کی غیبت میں جو صبر کرنے والے لوگ ہیں ان کو مبارک ہو۔ طوبیٰ للمقیمین علی محبتہ، اور مبارک ہو ان لوگوں کو کہ جو ان کی محبت کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں، جو ان کی محبت کے اوپر ثابت قدم ہیں۔ پھر فرماتے ہیں رسول اکرم کہ اولئک الذین وصفہم اللہ فی کتابہ، یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کی صفت کو اللہ نے اپنی کتاب میں بیان کیا ہے۔ وقال، اور کہا ہے، ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، ہدایت ہے ان کے لیے کہ جو متقین ہیں، وہ کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ غیب پر ایمان رکھنے والوں کے لیے یہ ہدایت کا ذریعہ، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے۔ کون ہے متقین؟ جو غیب کے پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو غیب پہ ایمان رکھنے کا مطلب ہے یہ اہل سنت کی منابع سے یہ کتاب، یہ جو روایت ہے، اس کو نقل کیا ہے۔ اب آئیے اسی چیز کو شیعوں کے منابع میں آ کے دیکھتے ہیں، تو ہمیں روایت ملتی ہے بحار الانوار کی 51 نمبر جلد میں کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو قرآن میں تذکرہ ہوا ہے یؤمنون بالغیب، یہ غیب سے مراد کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں اما الغیب فہو الحجۃ الغائب، غیب کون ہے؟ حجت غائب، وہ خدا کی حجت کہ جو آنکھوں سے اوجھل ہے، کہ جو آنکھوں سے غائب ہے، کہ جس کو عمومی طور کے اوپر لوگ نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ غیب کا مطلب ہی یہی ہے، ہر وہ چیز کہ جس کو انسان اپنے حواس سے خمسہ، جس کو اپنے 5 سینس آرگنز کے ذریعے سے درک نہیں کر سکتا، اس کو سینس نہیں کر سکتا، وہ کیا ہے؟ وہ غیب ہے۔ مثال کے طور کے اوپر قیامت غیب ہے۔ سب ایمان رکھے ہیں کہ نہیں رکھے ہیں مسلمان؟ بالکل رکھے ہیں۔ خود پروردگار عالم غیب ہے۔ پروردگار عالم کو کوئی بھی حواس تو بہت دور، عقل بھی پروردگار عالم کو درک نہیں کر سکتی۔ جب عقل بھی درک نہیں کر سکتی، عقل بھی اس تک نہیں پہنچ سکتی، لہذا پروردگار عالم بھی غیب ہے۔ اسی طرح سے جو غیب کے ایک مصداق ہیں وہ کون ہیں؟ وہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ یا دوسری روایت میں ملتا ہے کہ جو کمال الدین میں روایت ہے، کمال الدین میں شیخ صدوق نے اس روایت کو نقل کیا ہے، کمال الدین کی 2 جلد اور صفحہ نمبر 340 کے اوپر شیخ صدوق نقل کرتے ہیں کہ عن ابی عبداللہ علیہ السلام، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت نقل ہوئی ہے فی قول اللہ عز وجل الذین یؤمنون بالغیب، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوا ہے اس آیت کے بارے میں کہ اس میں پروردگار عالم فرماتا ہے الذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ امام صادق علیہ السلام نے کیا بتایا کہ غیب یعنی کیا؟ فرمایا قال، وہ لوگ کون ہیں؟ من اقر بقیام القائم انہ حق، وہ لوگ کہ جو اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ السلام کا جو قیام ہے وہ کیا ہے؟ وہ حق ہے۔ اس بات کا جو لوگ اقرار کرتے ہیں وہ غیب سے وہ لوگ مراد ہیں، وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں غیب کے اوپر۔ اور اسی کے ساتھ اس آیت کے سلسلے میں بعض اور دوسرے مباحث ہیں، لیکن کیونکہ وقت مقید ہے، وقت جو ہے محدود ہے، لہٰذا ان کو انشاءاللہ بعد میں پیش کیا جائے گا۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔